पाकिस्तान रेंजर्स कैंप पर बुज़दिलाना हमले में मुलव्विस दहशतगर्द तंजीम जमातुल अहरार के पस पर्दा अगवान तालिबान रजीम के शवाहिद सामने आ गए। हमले में मुलव्विस दहशतगर्द तंजीम जमातुल अहरार के गिरफ्तार दहशतगर्द ने इंकशाफ किया कि वह अफगानिस्तान के इलाके जलालाबाद से आया, जिसके साथ 3 दीगर साथी भी थे। जलालाबाद में उस्मान अली हमारे जमातुल अहरार सर आगे अहरार मौली से मिलेदो ट्रेन में उस्ताद ये उमर कर से मिलेदो सलोर कसर आ गई वहाँ सर जमान अलावा द्रे नूर कसानो यो अब्दुल हादी यो चदे जानान मिलेदो यो चदे उमर फारूक मिलेदो अब्दुल हादी माहौल दे उस तस्वीर राव खुद मुर्शद जानान चाहे को बमे वाली जोल अगर उमर फारूक दन न जाए वो बेमाना जुदा शो मो खुदा वो वैसे के दे अब्दुल हदील त बलग दे पाकिस्तान आगा त बाजवड़ो से अगर तामीर वंते वो तारे के नूर खलक मजदूरान और दाशीन पाकिस्तान ते उताकुन असली हदी अब्दुल हादी रावड़े वजीरिस्तान मा द क्लाशन को प्रा मंगा शदे आगे ची संग बम वाली जोल बिया मंगा वरदन ما زچ څنګه منډه مې واغسته خو ازیت څنګه تلمه بس ولګېدم عمل ته سملاستم دا هغه د جیکټ راوړه موږ د افغانستان کې دی ټول هغه راکړه تربیت راکړه ټول لکان به دی پویدل بس موږ ته خالي جیکټ راوړو موزي بکی سری پو نور بیا موږ دلته برابر کو جوړم بارود پکیو موږ ته تلته تربیت راکړه څوک چې دلته راځي دا ټول لر سره تخیل دلته چې موږ ته افغانستان نار سکلو عبدالحدی دلته بلدو مخکم راغلی یو ځای موږ سره موږ ته ویل دا رنجر والا ما پیژندم نه ما ته ویل فوج والا دی او بیا چې دلته راغلی نو بیا دلته چې مو بلد شو ما ته ویل دا رنجر والا دی اول ته موږ ته ویل چې دا وس ټول کافر موږ جهاد لپاره راغلي